प्रेज द लॉर्ड। एक बार फिर से एक ज़बरदस्त शो लेके जिसका नाम है यीशु कुछ भी कर सकता है। आपको पता है कि इसमें हम मोस्टली पास्टर्स और वर्शिपर्स को बुलाते हैं। आज हमारे दरमियान में बड़े ज़बरदस्त खुदाम हैं। हमारे दरमियान में पास्टर रफ़ीक हैं और पास्टर अफजाल हैं। सर, हम वेलकम कहते हैं आपको अपने स्टूडियो में। थैंक यू। तो ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਜਾਣਾਂਗੇ ਕਿ ਖੁਦਾਵੰਦ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਕੀਤਾ ਕਿ ਇਹ ਵੀ ਕਹਿਣ ਵਾਲੇ ਹੋਏ ਕਿ ਯਿਸੂ ਕੁਝ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ। Praise the Lord. ਆਮੀਨ। ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਗਵਾਹੀ ਕੋਈ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਸ ਦੇ ਕੋਲ ਯਿਸੂ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਗਵਾਹੀ ਹੈ, सारा Praise the Lord. ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ਾਇਦ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ ਗਵਾਹੀ। आमीन। मसीह में आप सबको सलाम। और मेरी गवाही है कि यीशु ने मुझे बचपन ही से चुना है। ज़बरदस्त। मेरी जिंदगी के अंदर बड़े अजीब काम किए हैं। अभी मैं छोटा था तो स्कूल में पढ़ता था और वहाँ पर बड़ा फंक्शन हुआ। जी 10-12 स्कूल इकट्ठे थे और मुझे नहीं पता था मुझे वहाँ पर स्टेज पर बुलाएंगे, जी लेकिन मेरे टीचर ने, मेरे उस्ताद ने वहाँ पर आपका नाम नाम लिखाया हुआ था। जी। जब वो प्रोग्राम हो रहा था तो हमारा भी नाम आ गया। तो कहने लगे जी रफ़ीक मसीह स्टेज पर आएंगे, कुछ गाएंगे। जी मुझे कुछ नहीं आता था, ना गाना ना कोई और चीज़। मुझे एक गीत आता था, डिगान तेरे दरबार बख्श दे पाप दे मारे नो, मेरी सुन अज अर्ज पुकार बख्श दे पाप दे मारे नो। Praise the Lord. डकिया सी तू हक बगाना ते ना किसी दा खाना, आखे लग शैतान दे मैं ना वेख्या अपना बगाना, रहिंदी अखां विच नशे दी सितार बख्श दे पाप दे मारे। Praise the Lord. मेरे अजीज, मैंने जब ये गीत गाया तो जब मैं नीचे स्टेज से नीचे उतरा तो लोगों ने तालियां तालियां। Praise the Lord. मैंने परफॉर्मेंस किया, बड़ी तालियां, और बहुत से लोग इंतजाम करके आए थे, ढोल के बाजे ये कर लेकर आए थे, लेकिन मेरे पास कुछ नहीं था। मेरे पास सिर्फ खुदा की परस्तिश थी। Praise the जब Lord. मैंने वहाँ पर ये प्ले किया तो खुदा उनका फजल है कि पहला इनाम हमारा आया। Praise the Lord. हालेलुया। जबरदस्त। अच्छा सर, मैं इसमें जानना चाहूँगा कि आपने बताया कि आप छोटे थे और ये स्कूल का प्रोग्राम था। हाँ जी। और स्कूल के प्रोग्राम में वर्शिप का वो प्रोग्राम नहीं था। नहीं था, वो वर्शिप का नहीं था प्रोग्राम। बज़्म अदब का प्रोग्राम। एक्चुअली वहाँ पे बहुत सारे लोग अपनी तैयारी करके आए थे, कोई बाजे तबले हाँ लेके आए थे। उन्होंने अपने तरीके से जो गाने वगैरह उन्होंने तैयार किए हुए थे, उन्होंने वो करना था। हाँ। लेकिन जब आपका नाम अनाउंस किया गया हाँ जी। तो आपने वहाँ पे जाके वर्शिप कर दी। हाँ जी। खुदा यीशु मसीह का नाम हालेलुया। जय जयकार हाँ कर जी, दिया। हाँ जी। तो अब वो सारे जो लोग बैठे थे, वो आपने बताया कि वो बड़े खुश हुए, हाँ। वो शाद हुए, उन्होंने हाँ जी, तालियां तालियां बजाई। और इतना लोग इससे इम्प्रेस हुए, हाँ। यानी कि वो खुश हुए हाँ जी। कि उन्होंने फर्स्ट प्राइज आपको दे दिया। हाँ जी जी। तो एक्चुअली बड़ी ये जबरदस्त। काम यीशु का है जी। Praise the यीशु सब कुछ भी कर सकता है। यीशु सब कुछ प्रेज कर द सकता है। लॉर्ड। मैं ये भी काम यही कहने यीशु लगा का था कि एक्चुअली तब ही आपकी लाइफ में ये वर्ड आ गया हाँ जी। कि यीशु कुछ भी कर सकता है। प्रेज द और लॉर्ड। वहाँ पर मेरे मामूल थे, वहाँ पर मेरे नानके थे, और जब उन्होंने जाकर उन्होंने को बताया तो आपके भांजे ने ऐसा काम कर दिया तो वो बड़ी खुश हुई। प्रेज द लॉर्ड। प्रेज द लॉर्ड सर, जबरदस्त, ऐसा ही है। बहुत अच्छा। तो उस वक्त से लेकर अब तक कंटिन्यूस कंटिन्यूस प्रेज द लॉर्ड। प्रेज। इस तरह हम पास्टर अफजाल की तरफ भी आएंगे। हम चाहेंगे कि वो भी अपनी लाइफ की जो गवाही है कि उनकी लाइफ में एक ऐसे वर्ड आया कि यीशु कुछ भी कर सकता है। पहले तो मसीह यीशु में आप सबको सलाम सलाम सर। और खुदावंद आपको बरकत दे। और मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ आपका, सिस्टर का और इस चैनल का, जिन्होंने मुझे मौका दिया कि मैं यीशु कुछ भी कर सकता है चैनल पर आकर ये गवाही शेयर करूं। और मैं अपनी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गवाही ये है कि खुदावंद ने मुझे चुना कैसे। आमीन आमीन। क्योंकि खुदा जब चुनता है तो ज़िंदगी में आपकी गवाही आती है। प्रेज द लॉर्ड, इसमें कोई शक। और देखें कि मैं एक केबल का काम कर रहा था और खुदावंद ने अब चुनना कैसे अपने लोगों को चाहता है कि वो, खुदा ने कहा, कलाम में लिखा है कि हकीम की ज़रूरत तंदुरुस्तों को नहीं है, बीमारों को है। जब हम हकीर थे और निकम्मे थे, नाकारा थे, हमारा खुदा की तरफ ध्यान नहीं था। और खुदावन ने हमें कैसे चुना। देखें कि मैं केबल का काम कर रहा था और मैं जब केबल लगाने के लिए पोल पे चढ़ा
تو مجھے وہاں پہ کرنٹ لگ گیا. سر یہ کیبل جو ٹی وی والی ہاں جی، ہے ٹی وی انٹرنیٹ کیبل، والی، اچھا ٹی وی کیبل والی کیبل. آپ یہ کام کر رہے ہاں ہیں. جی ٹیبل کیبل. اچھا جب وہ آپ پول پہ چڑھے، وہ ہاں جی. کھمبے پہ چڑھے. ہاں جی، اور مجھے وہاں پہ کرنٹ لگ گیا اور میں پول کے اوپر اسٹک ہو گیا. اوہ مائی گاڈ. اور دیکھیں کہ خدا نے وہاں پہ ایک فرشتے کے طور پہ جو میرے ساتھ لڑکا کام کر رہا تھا، وہ بھی مسیح برادری کا تھا، اور خدا نے اس کو بھیجا، اور وہ پتہ نہیں کہاں سے سیڑھی اٹھا کر لایا اور سیڑھیاں مار مار کے اس نے مجھے نیچے گرایا. ایکچولی اب پوری طرح ہینگ ہو چکے ہینگ تھے ہو اس کے چکا ساتھ. تھا. ہاں جی. ہوں. اور اوبیسلی اس کو جا کے اس نے سیڑھی لائی، تب تک آپ پراپر اس کے ساتھ، اور بجلی تو 2 منٹ میں بندے کا خون ایسے. لیکن یہ خدا کی مرضی ہے. خدا نے مجھے چننا تھا اور میری زندگی میں یسوع نے کام کرنا تھا، کیونکہ یسوع سب کچھ کر سکتا ہے. Praise the Lord. آمین آمین آمین. اور یہ دیکھیں کہ میں اس وقت، اس سے تقریباً 1 ماہ پہلے خداوند یسوع مسیح میرے خواب میں آئے، اچھا زبردست. اور خواب میں آ کر خداوند یسوع مسیح نے میرے سر پہ پیار دیا، اور اتنی روشنی، اتنا نور میں نے دیکھا کہ آج تک میں نے کبھی ایسا نور کبھی نہیں دیکھا. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. اور دیکھیں کہ وہ جب میں ان کا ہاتھ خداوند یسوع مسیح کا پکڑنے لگا ہوں تو مجھ سے ہاتھ نہیں پکڑا گیا. اور جب یہ کرنٹ لگا اس کے بعد میرے ایز اے استاد بھی ہیں، میں ان کا نام بھی لینا چاہوں گا، ڈاکٹر ریورنڈ سیمسن گل صاحب میرے خالو بھی ہیں، میرے استاد بھی ہیں، اور یہ گواہی ہے کہ خدا ان کے وسیلے سے مجھے چن رہا ہے. Praise the Lord. میری زندگی میں خدا اتنا بڑا معجزہ کر رہا ہے، مجھے پتا بھی نہیں کہ میں نے خدا کی خدمت کرنی ہے اور خدا کے لوگوں کو خدا کا کلام سنانا ہے. Praise the Lord. اور آج دیکھیں کہ خدا نے یہ میری زندگی میں بڑا معجزہ کیا اور خدا نے مجھے چنا، کیونکہ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ تم نے نہیں بلکہ میں نے تمہیں چن لیا. Praise the Lord. Praise the Lord. اور دیکھیں میرے گھر میں میرے خدا کے خادم آئے ہیں، اور انہوں نے مجھے بتایا اور دعا کی، اور میں نے ان سے پوچھا کہ مجھے یہ بتائیں کہ میں نے یہ خواب دیکھا ہے، یہ رویا خدا نے مجھے دکھائی ہے، اس کا مطلب کیا ہے. اور دیکھیں انہوں نے مجھے رویا کیا بتائی. رویا کا مطلب انہوں نے کہا جی خداوند چاہتا ہے کہ آپ یہ سارے کام چھوڑ کر میرے پیچھے آئیں. ہاللویہ. اور میری زندگی وہاں سے خدا نے تبدیل کی اور خدا نے مجھے چنا، اور میں نے ان کو اپنے استاد کو کہا کہ میں تیار ہوں. اور دوسری بات میرے منہ سے نکلی نہیں، ہاللویہ. کیونکہ خدا جب آپ کی زندگی میں آتا ہے تو آپ کی زندگی وہ کو تبدیل کر دیتا ہے. بالکل سر. سر میں تھوڑا سا ہم جاننا چاہیں گے کہ آپ جب ہینگ تھے جی اس کھمبے کے ساتھ، وہ جو پول تھا، جی تو جب وہ نیچے آپ کے فرینڈ جو تھے، دوست تھے، جو آپ کے کولیگ تھے ساتھ، جی. انہوں نے سیڑھیاں ماری آپ کو لکڑی کی جی. کہ کس طریقے سے یہ جو ہاں جی کرنٹ ہے یہ آپ سے خارج ہو. تو اوبیسلی آپ ایک ہائٹ پہ تھے، جی جی تو آپ اوپر سے نیچے جب جی. گرے، ہاں جی گرا. جب نیچے گرے تو اوبیسلی تب بھی کافی چوٹیں لگی ہوں. ہاں جی تو میرا کتنی دیر آپ اس پروسیس میں رہے کہ آپ بیڈ پہ تھے یا کیا؟ تقریباً 6 ماہ میں اس 6 ماہ آپ اس پروسیس میں رہے. ہاں جی. آپ کی زندگی ایکچولی یہ خدا کی نئی زندگی، نئی زندگی خدا نے نئی زندگی. نئی زندگی خدا نے دی ہے، کیونکہ یہ زندگی خدا کی تھی. Praise the Lord. وہ زندگی جو تھی وہ آئی ڈونٹ نو کہ تو کس کی تھی، لیکن یہ زندگی اچھا اس سر، کے بعد اس کو ہم ٹرننگ پوائنٹ سمجھ سکتے ہیں کہ اس وقت آپ کی لائف چینج ہوئی. ہاں جی لائف چینج ہوئی زبردست. ہاللویہ. اور خدا نے مجھے چنا، اور اس وقت سے لے کے اب تک تقریباً 18 سے 20 سال ہو گئے اس بات کو، تو میں خداوند میں خدمت کر رہا آپ کی ہوں. لائف میں یہ ورڈ آ گیا ہاں کہ جی yes Hallelujah. کچھ بھی کر کچھ بھی کر سکتے سکتا ہے. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. اس طرح ہم پاسٹر رفیق کی طرف بھی آئیں گے کہ سر آپ کی لائف میں کوئی اور بھی گواہی ہے تو آپ ضرور شیئر. سر میری زندگی کے اندر، لائف کے اندر بہت گواہیاں ہیں. خدا نے مجھے ہیلنگ کی پاور دی ہے، پریز دی لارڈ. ویری گڈ. اور بہت سے لوگ اب بھی، میں اس یہاں پر کانے، جہاں پر میں رہتا ہوں، کانے بازار کے اندر، سوا گجو متا اس کا نام ہے، تو وہاں پر بھی خدا مجھے استعمال کر رہا ہے. پریز دی لارڈ. بہت سارے لوگ جو ہیں وہ مسلم ہیں. جی وہاں میرا بک سینٹر ہے، جی. اور جب لوگ آ کر مجھ سے دعا کراتے ہیں تو میں جب یسوع کا نام لیتا ہوں تو بدروہیں بھاگتی ہیں، پریز دی لارڈ. بیماریاں رد ہوتی ہیں. Praise ابھی جب میں ادھر آیا ہوں 5 بجے 4:30 بجے ایک بہن آئی، وہ کل سے میرے پاس آ رہی ہے. اس نے کہا کہ میرے
पेट के अंदर ऐसे जैसे गोले फिर रहे हैं, मुझे आराम नहीं आ रहा था, बढ़िया दवाई खाई है मैंने। और जब मैंने दुआ की, जब दुआ के बाद मैंने आमीन किया, उसने कहा मुझे आराम आ गया है। हालेलुया, Praise the Lord. और खुदा का शुक्र है कि खुदा मुझे इस्तेमाल करता है। मैं उम्मीद रखता हूँ कि यस्सु और भी मेरी जिंदगी के अंदर काम करेगा। Praise the Lord. Praise the Lord. इसमें कोई शक नहीं सर। प्रस्तार भी हूँ, मैसेंजर भी हूँ, और हीलिंग सेशन भी मेरे पास है। Praise the Lord. Praise the खुदा Lord. ने सारी नेमतें खुदा ने मुझे दी है, मैं उसका शुक्र अदा करता हूँ। बहुत अच्छा। आमीन। तो सर हम चाहेंगे, आपने कहा कि आप परिस्तार भी हैं, तो अब थोड़ा सा कुछ गुनगुनाएं भी, हम मिलकर वर्शिप करते हैं। हालेलुया। कंट्रास्ट आई आप जरूर दें। 2 साल पहले 3 साल पहले मैंने जब दुआ कर रहा था, खुदा ने मुझे ये गीत दिया, ठीक। लफ्ज दिए। बढ़ता हुआ हाथ खुदा का मैंने देखा है, बढ़ता हुआ हाथ खुदा का मैंने देखा है, प्यार वो करता गले से लगाता मैंने देखा है, प्यार वो करता गले से लगाता मैंने देखा है, बढ़ता हुआ हाथ खुदा का मैंने देखा है। थके मांदे पापिया लोगो कोल यस्सु दे आ जावो, थके मांदे पापिया लोगो कोल यस्सु दे आ जावो, बीमारों को चंगा करता मैंने देखा है, बीमारों को चंगा करता मैंने देखा है, बढ़ता हुआ हाथ खुदा का मैंने देखा है। हालेलुया। अंधों को वो आंखें देता, लंगड़ों को वो चलाता है, अंधों को वो आंखें देता, लंगड़ों को वो चलाता है, मुर्दों को वो जिंदा करता मैंने देखा है, मुर्दों को वो जिंदा करता मैंने देखा है, बढ़ता हुआ हाथ खुदा का मैंने देखा है, प्यार वो करता गले से लगाता मैंने देखा है। आमीन। हालेलुया। प्रेज़ द लॉर्ड सर, जबरदस्त, हमने बड़ी बरकत पाई है आज आपकी बातों से, हालेलुया। आपकी गवाही से, आपकी हालेलुया। वर्शिप से। तो सर एक बार फिर हम आपके शुक्रगुजार हैं थैंक कि यू आपने जी, अपना थैंक टाइम यू। निकाला, सिस्टर का भी शुक्र टाइम करते दिया, हैं, आप आए। आपका भी शुक्र करते प्रेज़ द लॉर्ड हैं, सर। और सबसे ज्यादा हम यस्सु का शुक्र Praise the करते Lord. हैं कि इस चैनल के अंदर हमें खिदमत का मौका दिया है। प्रेज़ द ऐसा ही लॉर्ड, है। प्रेज़ द लॉर्ड। थैंक यू। और जितने भी लोग देख रहे हैं, मैं चाहूँगा कि मैं एज यूजुअल बताता हूँ कि अगर आप लोगों के पास भी कोई गवाही है तो आप लोग ज़रूर आएँ और शेयर करें, ताकि आपकी गवाही से और लोग भी बरकत पाएं। हालेलुया। सो इसी तरह जुड़े रहें। यीशु कुछ भी कर सकता है टीवी चैनल से, और पाते रहें ढेर बरकत। एक नारे के साथ हम जाते हैं कि यीशु कुछ भी कुछ भी कर कर सकता सकता है। है। हालेलुया।